सल्तनत ओमान में आज एक इंतहाई अहमियत की हामिल मुलाकात हुई। एक ऐसे मौके के ऊपर जहां अमेरिका तमाम ममालिक के ऊपर टैरिफ आयद कर रहा है। पाकिस्तान समेत बाकी ममालिक के लिए अमेरिका के साथ तिजारत करना एक उसके अंदर रखना डाल रहा है टैरिफ के जरिए, और उसका जवाब बहुत सारे ममालिक के जरिए आ भी रहा है। एक स्पेशली चीन की और यूएस की इस टाइम पे ट्रेड वॉर चल रही है। उसी के साथ साथ ओमान में आज ही एक ऐसी मुलाकात हुई जिसके बारे में इवन इसराइल भी काफी ज्यादा सरप्राइज था। ईरान और यूएसए के दरमियान कई सालों बाद राब्ता बहाल हुआ है। 2.5 घंटे ईरानियन टीम और साथ ही यूएस की टीम की आपस में मुलाकात से ज्यादा बेसिकली फॉरेन मिनिस्टर ऑफ ओमान के जरिए बातचीत हुई। इसके बीच में चंद ही मिनट इनकी बराह रास्त भी बात हुई, और अब ये बताया गया है ईरान की तरफ से कि जी ये पॉजिटिव सिम्ट में गई है, बट एट द सेम टाइम इसको अगले हफ्ते कंटिन्यू किया जाएगा। ये मामला तब आया जब इससे पहले डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से ये धमकी दे दी गई कि अगर ईरान बातचीत की तरफ नहीं आता तो फिर हम मिलिट्री साइड पर भी, और अगर मिलिट्री साइड पर जाएंगे तो इसराइल इस मामले को लीड करेगा, इस मिलिट्री इंटरवेंशन को लीड करेगा। और इसी हवाले से जो खामनाई है, आयतुल्लाह खामनाई के साथ मुलाकात हुई इरानियन ऑफिशियल्स की, और उन्होंने उनको समझाने की कोशिश की, क्योंकि इससे पहले आयतुल्लाह खामनाई यूएसए के साथ किसी भी तरह की बातचीत और मुलाकात के इंतहाई मुखालिफ थे। उनको मनाने के लिए कुछ इरानियन ऑफिशियल्स की मुलाकात हुई और उन्होंने उनको बताया और इस बात से आगाह किया कि अगर इस तरह का मामला नहीं होता तो एक तरफ फलस्तीन वाला मामला चल रहा है तो दूसरी तरफ यही इशू मजीद गंभीर हो जाएगा और न्यूक्लियर फैसिलिटीज के ऊपर हमला करने से यूएसए को कोई भी नहीं रोक सकेगा। अभी हुआ क्या? ईरान और अमेरिका के कई साल बाद मुज़ाकरात जारी हुए हैं, बहाल हुए हैं, ताकि ईरान के एटमी प्रोग्राम के हवाले से नया मुआहिदा हो सके। डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान और आलमी ताकतवर जो ममालिक हैं उनके दरमियान साबिका जो मुआहिदा हुआ था 2018 के अंदर खत्म कर दिया था, और इस पर इक्तिसादी पाबंदियां जो कि इस माहिदे के तहत हटा दी गई थी या कम कर दी गई थी उनको बहाल कर दिया था। ईरान का मौकफ यह रहा है कि वो जौहरी हथियार बनाने की कोशिश नहीं कर रहा, लेकिन मगरबी ममालिक और जौहरी शोबे पर नजर रखने वाले आलमी तंजीम IAEA जो कि बेसिकली इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी है, उसको इस मौकफ पे, इरानियन मौकफ पे यकीन नहीं आ रहा था। मगरबी ममालिक के नजदीक ईरान का जौहरी प्रोग्राम जौहरी नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी NPT मुआहिदे की खिलाफ वर्जी है, जिस पर ईरान समेत दीगर जो ममालिक हैं उसके दस्तखत मौजूद हैं, और ये मुआहिदा इन ममालिक को जौहरी हथियार बनाने की इजाजत नहीं देता एक्सेप्ट फॉर दोज कंट्रीज जिनके पास ऑलरेडी है। अक़वाम मुत्तहिदा, अमेरिका और यूरोपीय यूनियन ने ईरान पर 2010 से वसी पैमाने पर इक़्तिसादी पाबंदी लगा रखी थी। इसकी वजह से ये शकूक व शुबात है कि ईरानी जौहरी जो प्रोग्राम है वो एटमी बम बनाने के लिए तो कहीं इस्तेमाल नहीं हो रहा। ये बारहा इस शकूक का इजहार यूएसए करता रहता है। पाबंदियों की वजह से ईरानी आलमी मंडियों के अंदर जो अपना तेल फरोख्त नहीं कर पा रहा था, और इसके बैरून मुल्क $100 अरब के असासे जो मौजूद थे वो भी मुंजमद कर दिए गए थे। 2015 के अंदर ईरान और 6 आलमी ताकतें जो कि बिग 6 अमेरिका, चीन, फ्रांस, रूस, जर्मनी और बरतानिया ने कई साल के मुज़ाकरात के बाद एक ज्वाइंट कॉम्प्रिहेंसिव प्लान ऑफ एक्शन के ऊपर इत्तफाक किया था। इस मुआहिदे के तहत, इस ज्वाइंट कॉम्प्रिहेंसिव प्लान ऑफ एक्शन के मुआहिदे में बेसिकली ना सिर्फ ईरानी जौहरी प्रोग्राम को महदूद किया गया था, बल्कि IAEA को ईरान के जौहरी तनसीबात तक रसाई भी मिली थी, ताकि जो मुश्तबा मकामात का जायजा लिया जा सके जहां वो समझ रहे थे कि किसी तरीके से ईरान न्यूक्लियर बॉम्ब बनाने की कोशिश कर रहा है। और इस हवाले से यूएस ने यह अग्री किया था कि जो ज्यादातर सैंक्शंस ईरान के ऊपर आयद थी वो हटा दी जाए। इस JCPOA को 15 साल तक कायम रहना था, यानी अगर 2015 से लगाया जाए इस माहिदे को तो 2020 और 2030 तक इसको रहना था, लेकिन ये माहिदा 2018 के अंदर डोनाल्ड ट्रंप ने सदारत संभालने के बाद खत्म कर दिया था। उन्होंने इस माहिदे को बुरा माहिदा भी करार दिया था और यह भी कहा था कि ये तो परमानेंट सोल्यूशन किसी तरीके से है नहीं। इसके साथ साथ ईरान को जो है वो जो बैलिस्टिक मिसाइल है उसके ऊपर भी अपने तशवीश का इजहार किया था। ट्रंप ने दोबारा एक बार ईरान पर इक्तिसादी पाबंदियां, तमाम फाइनेंशियल सैंक्शंस दोबारा थोप दी थी, और यह कहा था कि यह इसलिए है ताकि कोई भी मुआहिदे के लिए ईरान के ऊपर एक सर्टेन प्रेशर एग्जर्ट किया जा सके। ईरान के साथ नए मुज़ाकरात से मुतालिक ट्रंप के ऐलान ने इसराइल को भी सरप्राइज किया था। ताहम ट्रंप ने यह कहा था कि वो जो ज्वाइंट प्लान ऑफ एक्शन था उससे एक बेहतर मुआहिदा लेकर आएंगे। अब ट्रंप ने रिसेंटली, जैसे मैंने पहले भी अर्ज किया, कि खबरदार किया था कि अगर ऐसा नहीं होता तो बात फौजी इंटरवेंशन, मिलिट्री इंटरवेंशन तक आएगी, जहां फिर इसराइल के रोल को
بھی انہوں نے رد نہیں کیا تھا، بلکہ یہ کہا تھا دے ول بی لیڈنگ اٹ، اینڈ دین ہی سڈنلی چینجڈ ہز اسٹینڈ کہ دیکھیں ہمیں تو کوئی لیڈ نہیں کر سکتا، لیکن اس سے پہلے وہ یہ بات کر چکے تھے. اعزاز چودھری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ایمبیسڈر اعزاز چودھری، سابق خارجہ سیکرٹری خارجہ رہ چکے ہیں، اس کے علاوہ یو ایس میں ہمارے ایمبیسڈر بھی رہ چکے ہیں. تھینک یو ویری مچ ایمبیسڈر صاحب، آپ نے ہمیں جوائن کیا. افضل رضا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں گے جو کہ بیورو چیف ہیں پاکستان آفس کے ایرانین آفیشیل نیوز ایجنسی کے ارنا جس کو کہا جاتا ہے. بہت شکریہ افضل صاحب، آپ نے بھی ہمیں جوائن کیا. ایمبیسڈر صاحب، اسٹارٹنگ فرام یو، ایران اور یو ایس اے ان کے بیچ میں تناؤ تو رہا، لیکن مڈل ایسٹ کے اندر ایک امپورٹنٹ رول فردر ریزسٹنس ایران کا رہا ہے جو کہ اسرائیل کو بھی کھٹکتا رہا ہے. اور ہم لوگوں کو معلوم ہے ابھی باڈی لینگویج جو ہم لوگوں نے نیتن یاہو اینڈ ٹرمپ کی دیکھی، آئی واز آبزرونگ کہ ایون ٹرمپ نیتن یاہو کی کرسی نکال کر کرسی رکھنے تک بھی وہ کردار ادا کر رہے ہیں جو کہ ایک جنرلی بٹلر کا ہوا کرتا ہے انفارچونیٹلی. سو ایسی سچویشن میں ڈو یو تھنک کہ یہ معاہدہ مزید سخت ہوگا ان کمپیرزن ٹو 2018 یا فور دیٹ میٹر کسی معاہدے تک معاملہ پہنچ بھی سکے گا؟ کیونکہ ایران کی بھی کچھ ریڈ لائنز ہے جہاں وہ نہیں جانا چاہتا، اسپیشلی بیلسٹک میزائلز. جی، میرے خیال میں مذاکرات تو کامیاب ہو سکتے ہیں، اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ایران کے دو مقصد ہیں. ایک تو وہ جنگ نہیں چاہتے کہ جنگ کی طرف نہ معاملہ جائے، اور دوسری وہ اقتصادی پابندیاں جو لگی ہوئی ہیں، سینکشنز ہیں، ان کو ہٹانا چاہتے ہیں. تو ایران کے تو مقاصد بڑے کلیئر ہیں. اچھا، ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ ان کا بے شک انداز اسی قسم کا ہے جس طرح آپ نے بتایا کہ وہ دھمکی دیتے ہیں، جو بھی کرتے ہیں، لیکن وہ بھی کسی حد تک یہ کرنا چاہتے ہیں کیونکہ پچھلے 10 سال میں ایران کے پاس اب اتنی ٹیکنالوجی اور اتنی سوفسٹیکیشن آ گئی ہے کہ اگر انہوں نے یہ معاہدہ نہ کیا تو ایران واقعی یہ بنا سکتا ہے. اگرچہ ابھی تک ایران نے اس کو ویپنائز نہیں کیا ہے، کیونکہ ان کے رہبر کہہ چکے ہیں کہ ہم نے اٹامک بام نہیں بنانا. پلس ایون امریکہ کی اپنی انٹیلیجنس ایجنسیز جو ہیں وہ بھی 2003 سے ویریفائی کر رہی ہیں کہ ایران نے ابھی ویپنائز نہیں کیا ہے اپنے اس کو. IAEA نے بھی تقریباً اسی قسم کی رپورٹ دی ہے. تو اس وجہ سے ایران اس طرف جا تو نہیں رہا، لیکن اگر یہ معاہدہ ناکام ہو جاتا ہے یا یہ جنگ کی طرف دھکیلتے ہیں تو خیال یہ ہے کہ 6 مہینے سے 1 سال کے اندر اندر وہ بم بنا بھی سکتے ہیں. تو اس لیے انسینٹو تو ویسٹ کے پاس بھی ہے، امریکہ کے پاس بھی ہے، اور ایران کے پاس بھی ہے. تو میں قدرے پر امید ہوں کہ یہ شاید یہ معاہدہ ہو جائے. تھوڑا ٹائم لگے گا لیکن اس کے ہونے کے چانسز زیادہ. اگر 2 رسک ہیں اس کے اندر اس معاہدے کے نہ ہونے. ایک تو یہ ہے کہ اگر اس کا انہوں نے دائرہ کار پھیلانے کی کوشش کی، بیچ میں یمن، غزہ، یہ وہ باقی سارے تھیٹر بھی لے کر آئے، تو پھر مشکل ہوگا کوئی معاہدہ کرنا. اور دوسرا یہ ہے کہ اگر امریکہ کی نیت کچھ اور ہے، یعنی نیت یہ ہے کہ یہاں پہلے فیلئر شو کر کے جسٹیفائی کریں کہ ہم نے اپنا ملٹری ایکشن کرنا، اور اسرائیل کو یہ موقع دیا کہ انہوں نے ٹائم بائی کر لیا اور کچھ معلومات بھی ایران سے لے لی اور پھر بعد میں ملٹری ایکشن کر دیا. اگر اس قسم کی بدنیتی شامل ہوگی تو پھر تو ظاہری بات ہے کہ کوئی بھی معاہدہ نہیں چل سکتا. لیکن اگر وہ نہ ہوا اور یہ جینون طور پر یہ کرنا چاہتے ہوں تو میرے خیال میں یہ ہو سکتا ہے، اور 2015 جیسا ہی تقریباً ہوگا معاہدہ، اس کے آس پاس ہی، کیونکہ وہی اس وقت قابل قبول کا سب. اچھا، لیکن